Assalamualaikum students, my name is Waqas Malik and you are watching Computer Science Tutorials channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज के हम इस लेक्चर के अंदर चैप्टर नंबर 3 से रिलेटेड चीज़ें पढ़ेंगे। जिस तरह आपने फर्स्ट चैप्टर में बेसिक चीज़ें पढ़ी थी, इसी तरह सेकंड चैप्टर में आपने प्राइमरी कीज़ क्या होती हैं, डाटा एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है, डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है, एंड यूज़र कौन होते हैं। तो इसी चीज़ को आगे चलते हुए चैप्टर नंबर 3 जो है हमारा, इस चैप्टर नंबर 3 का नाम है जी डेटाबेस डिज़ाइन प्रोसेस। डेटाबेस डिज़ाइन प्रोसेस। इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे जी कि डेटाबेस को डिज़ाइन किस तरह करते हैं, कौन कौन सी चीज़ें हमें चाहिए होती हैं डेटाबेस को डिज़ाइन करने के लिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपकी बुक में मौजूद है कि जब भी हम डेटाबेस डिज़ाइन करते हैं तो डेटाबेस डिज़ाइनिंग के दौरान एनालिसिस एक फेज़ होती है। उस एनालिसिस फेज़ के अंदर क्या क्या पॉइंट्स होते हैं, किन चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए हम एनालिसिस करते हैं डेटाबेस का। तो एनालिसिस करने के लिए हमें मुख्तलिफ कह सकते हैं स्टेप्स में से गुजरना होता है, जो स्टेप्स मैं आपको यहाँ पे बता भी देता हूँ। पहला स्टेप आपका जी एनालिसिस, ठीक है जी। एनालिसिस फेज क्या होता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। फिजिबिलिटी स्टडी होती है, फिर उसके बाद प्रोजेक्ट प्लानिंग होती है और फिर डीएफटी। मैं दोबारा बता देता हूँ, एनालिसिस, फिजिबिलिटी, प्रोजेक्ट प्लानिंग एंड डीएफटी। अब मैं आपको इसके बारे में वन बाय वन बता देता हूँ कि ये होते क्या हैं। सबसे पहले जब हम एनालिसिस की बात करते हैं, एनालिसिस का मतलब ये होता है कि जो सिस्टम हमने बनाना होता है उसके बारे में स्टडी करते हैं। करंट सिस्टम जो है उसके ऊपर स्टडी किया जाता है कि जो सिस्टम आपने डेटाबेस डेवलप करना है उसको स्टडी किया जाए कि उसमें जो डेटाबेस आपने बनाना है उसमें क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए होंगी। जो कस्टमर आपके पास आएगा डेटाबेस बनवाने के लिए, आप उसको डेटाबेस को बनाने के लिए आपको क्या क्या इंफॉर्मेशन चाहिए होगी, वो आप कस्टमर से एनालिसिस फेज के अंदर इंफॉर्मेशन गैदर करेंगी। ये बेसिकली काम किसका होता है? सिस्टम एनालिस्ट का। एनालिस्ट का काम होता है एनालिसिस करना। वो मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स के थ्रू, मुख्तलिफ टेक्निक्स के थ्रू डाटा हासिल करता है जो भी डेटाबेस बनाया जाएगा। जिस तरह आपने फर्स्ट ईयर के अंदर SDLC के अंदर पढ़ा था एनालिसिस फेज के अंदर कि सिस्टम एनालिस्ट जो होता है वो क्वेश्चनर्स भी करता है, इंटरव्यूज भी करता है और मुख्तलिफ रिटन डॉक्यूमेंट्स इन टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हुए डाटा हासिल करता है। सो सिमिलरली यहाँ पे भी डेटाबेस के डिज़ाइनिंग फेज के अंदर जो एनालिस्ट होगा वो इस तरह डेटाबेस जो बनाना है उसकी इंफॉर्मेशन गैदर करेगा। दूसरा पॉइंट आपका आ जाता है जी फिजिबिलिटी स्टडी। अब फिजिबिलिटी स्टडी, ये सारी चीज़ें आपकी बुक में मेंशन है, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, फिर भी कोई प्रॉब्लम हो आप डिस्कस कर सकते हैं। दूसरे पॉइंट के अंदर वो कहते हैं फिजिबिलिटी स्टडी। फिजिबिलिटी स्टडी को हम इन्वेस्टिगेशन फेज भी कहते हैं। फिजिबिलिटी स्टडी को हम इन्वेस्टिगेशन फेज भी कहते हैं। ये भी आपने फर्स्ट ईयर में SDLC के अंदर पढ़ोगे। तो डेटाबेस जब हम डिज़ाइन करते हैं तो एनालिसिस के बाद फिजिबिलिटी स्टडी के अंदर हम ये चेक करते हैं कि जो हम डेटाबेस बनाने जा रहे हैं क्या वो कंपनी जो डेटाबेस बना रही है क्या उसको अफोर्डेबल है, क्या वो विद इन टाइम कंप्लीट हो जाएगा या नहीं होगा, विद इन बजट कंप्लीट होगा या नहीं होगा। ये सारी चीज़ें फिजिबिलिटी स्टडी के अंदर आ जाती हैं। फिर उसके साथ साथ फिजिबिलिटी स्टडी के अंदर हम ये भी देखते हैं कि प्रोजेक्ट जिसके ऊपर हम मतलब जो प्रोजेक्ट हम स्टार्ट करें डेटाबेस बनाने जा रहे हैं तो उसका टाइम कितना है, क्या विद इन टाइम वो कंप्लीट होगा या नहीं होगा, जब और कितना उसको कॉस्ट लगेगी, उसके ऊपर कितना बजट लगेगा। फिर प्रोजेक्ट के ऊपर डिटेल में उसके ऊपर जो टीम मेंबर्स होते हैं वो सारे उनकी सैलरीज भी उसी में मेंशन की जाती हैं कि क्या इनको इतनी सैलरीज में ये बजट हमें अफोर्डेबल होगा ये डेटाबेस बनाना। ठीक है जी। तो फिजिबिलिटी स्टडी के अंदर ये सारी चीज़ें हम बताते हैं। फिर इसी तरह जो फिजिबिलिटी स्टडी के अंदर जो डेटाबेस आप फाइनल कर लेते हैं तो उसके लिए जो
فنڈز الاٹ کیے جاتے ہیں، پیسے جو دیے جاتے ہیں وہ بھی اس کے اندر آپ سجیسٹ کرتے ہیں اور پھر اس کی بیس پر آپ فردر کام شروع کرتے ہیں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم انویسٹیگیشن جس طرح پولیس والے کیا کرتے ہیں کہ کہیں کوئی مرڈر ہو جاتا ہے، اس طرح کی چیز ہوتی ہے تو وہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں اور اس کے تھرو پھر وہ ایک چور تک یا ایک مجرم تک پہنچتے ہیں. سملرلی یہاں پہ بھی ہم انویسٹیگیشن کے اندر یہ چیزیں اکٹھی کر کے پھر ہم ڈیٹا بیس کے اوپر کام کرتے ہیں. تھرڈ آپ کا پوائنٹ آ جاتا ہے جی پروجیکٹ پلاننگ. پروجیکٹ پلاننگ کے اندر آپ ٹائم اور شیڈیول جو ہوتا ہے یہ مقرر کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر جو آپ نے ڈیٹا بیس میں استعمال کرنے ہوتے ہیں اس کے اوپر کتنی کاسٹ لگے گی، کون کون سے سافٹ ویئر کون کون سے ہارڈ ویئر یوز کیے جائیں گے، یہ ساری چیزیں آپ پروجیکٹ پلاننگ کے اندر بتاتے ہیں. مین سیل ٹیم ممبرس کی جو سیلریز ہوتی ہے وہ بھی اسی میں سجیسٹ کرتے ہیں. پھر ڈیٹیل ٹائمنگ پروجیکٹ پراپر کے اوپر پروجیکٹ کے اوپر پلاننگ جو ہوتی ہے وہ ود ان ٹائم ہوگا یا نہیں ہوگا وہ ہم پروجیکٹ پلاننگ کے اندر ڈیسائیڈ کرتے ہیں. پھر جب آپ یہ تیسرا پوائنٹ کر لیتے ہیں پھر اس کے بعد چوتھے پوائنٹ کے اندر مین چیز یاد رکھیں پروجیکٹ پلاننگ کے اندر ایک تو ٹائم آپ کا مینیج کیا جاتا ہے، آپ کرتے ہیں. دوسرا سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر جو استعمال کرتے ہیں. چوتھا آپ کا آ جاتا ہے جی ڈی ایف ڈی، ڈیٹا فلو ڈائیگرامس. اس کے اندر آپ کیا کہتے ہیں جو بھی انفارمیشن آپ نے حاصل کی ہوتی ہے اس کے اندر مختلف فلو چارٹس الگوریدمس کو استعمال کرتے ہوئے فلو چارٹ ڈائیگرامس بناتے ہیں، ڈیسیجن ٹیبلز ٹریز بناتے ہیں اور اس کی ڈائیگرامی ہم کہہ سکتے ہیں گرافیکلی ریپرزنٹیشن آپ اس ٹیکسٹ کی ظاہر کر کے دکھاتے ہیں اور پھر اس کے اوپر پریکٹیکل کام شروع ہوتا ہے. تو آج کا یہ پہلا یہ کوسچن تھرڈ چیپٹر کے امپورٹنٹ اس لحاظ سے کہ کوئی بھی ڈیٹا بیس جو ڈیزائن کرتے ہیں اس سے پہلے ہم اس فیز سے گزرتے ہیں، انالیسس فیز سے، اور اس میں کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو شارٹ کوسچن کے لیے بھی امپورٹنٹ ہیں. تو اگر آپ کو یہ ٹاپک سمجھ آ گیا تو اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں اور کائنڈلی یہ پورا ٹاپک سنا کریں اور اس کے بعد کوئی کوسچنس کیے کریں. اگر اس میں پھر کوئی پرابلم ہو تو میں حاضر ہوں آپ کے جواب کے لیے، لیکن پہلے آپ وہ پورا ٹاپک سنا کریں اس کے بعد کوسچنس مجھ سے کیا کریں. میں بہت سے اسٹوڈنٹس کو دیکھتا ہوں اور میں بہت سی ویڈیوز کو بھی نوٹ کر رہا ہوں کہ وہ 3 سے 4 منٹ کی دیکھتے ہیں، 10-15 منٹ کی ویڈیو کو اور پھر وہ کوسچنس لگاتار کرتے ہیں. تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ میں آپ کو پھر دوبارہ پورے ڈیٹیل ٹاپک کو میں پھر سمجھاتا ہوں. تو آپ کائنڈلی پوری ویڈیو کو دیکھا کریں، اس کے اندر پھر کوئی چیز سمجھ نہ آئے پھر آپ مجھ سے کہیں گے سر اس جگہ پہ اس ٹائم پہ ہمیں یہ چیز ٹاپک سمجھنی ہے یا یہ ہیڈنگ سمجھنی ہے تو میں آپ کو نہ بتاؤں تو پھر میری غلطی ہے. لیکن جب آپ پوری ویڈیو دیکھ لیں گے پھر انشاءاللہ 100% میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو ٹاپک سمجھ آ جائے گا. لیکن میں پھر بھی اویلیبل ہوں اگر آپ کو یہ چیز سمجھ نہیں آتی. تو چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں. تو انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.